अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वसीब रमज़ान स्पेशल ट्रांसमिशन तक खुश आमदीद। अक्सी आयशा, क्या हाल हैं तुहाडे? ठीक ठाक हो? तमाम मेरे नाजरीन, तमाम मेरे भेड़ी और तमाम मेरे देखने वाले जोड़े भी हैं, मैं अक्सा सबको मैं खुश आमदीद अक्सा आप स्पेशल ट्रांसमिशन। और बिल्कुल त्रीजा अशरा शुरू थी चुके और इजरा अशरा है पिया जहन्नम तो खुलासीदा अशरा है पिया। और दुआ गो है अल्लाह ताला साको नेक अमल करने दी मजीद तौफीक अता फरमावे। टाइम गुजरता वेंदे जी कहते ना जिंदगी गुजरती पई है उं ही वक्त जड़ा है गुजरता पे। कोशिश करे सूं असा तुसा मिल के ई आखिरी टाइम है मैं आदियाँ आखिरी दिन गुजरते पे थे रमज़ान शरीफ ते खूब इबादत करे सूं। और इन नाल नाल तो को पता है ईद आवन वाली है और कुछ ही म्याद है जिनमें कि एक पूरा महीना गुजर गए पता ही नहीं चला थे आखिरी अशरा आ गए थे इवें ही ईद आवरनी है। लोगों की मदद तो कर रही है लेकिन देख रहे थे कि वो घर देखो जितना लोगों ने ईद की तैयारी नहीं की थी, जितना लोगों ने ईद के कपड़े नहीं बढ़ाए तो अपना एक जोड़ा घट करके जरूर उन्होंने एक जोड़ा म्याद है जरूर देसो घिना के। अच्छा जी, एक प्यारी जी म्याद है पोस्ट जी कि मैं कने शेयर की थी सोशल मीडिया पे और मैं चाहसा कि मैं अपने नाज़रीन शेयर करा। और वही है कि कुछ नौजवान शकीन पहले भी अखी तो गुजरी भी हो सी, बहुत सारे लोगों ने पोस्ट पढ़ी भी हो सी और मेरे को बहुत अच्छी लगी। मैं यही गल चाहनी हूँ कि मैं अपने नाज़रीन जरूर शेयर करा कि कुछ नौजवान जड़े हैं उन्होंने लिखा कि एक बाबा जी जड़े हैं बुढ़ा जड़ा बाबा है चुप के ना लोक के कुछ खांदा बैठे थिया और मशगूल है पिया खावन विच। और उन जो नौजवान हैं उन्होंने नज़दीक के और उन्होंने पूछा चाचा जी क्या ताको रोज़ा क्या नहीं? तो बूढ़े ने आखा कि नहीं मेरे को तो रोज़ा है पिया, मैं बस सिर्फ पानी पीना था और सिर्फ खाना। तो इतना ना जो नौजवान हाँ जिन्होंने सवाल किया है बाबा जी को खिलन लग गए थे कि बाबा इवें कि थींदे इवें कि रोज़ा होंदे थिया कि तुसा खांदे पींदे भी पे वाला आधे मेरे को रोज़ा है पिया। तो बूढ़े ने आखा उन्होंने कि दसो एक तो मैं हाँ मेरे को रोज़ा है मैं आधे कि मैं एक तो झूठ नहीं बोलेंदा, कहीं को बुरी निगाह नाल नहीं देता, कहीं को गाली नहीं देंदा, कहीं को मंधे नहीं कढ़ेंदा, कहीं दिया दिल आजारी नहीं करेंदा मैं, कहीं दा दिल नहीं दुखेंदा मैं, कहीं ना मैं हसद नहीं करेंदा थिया, माल हराम वादे मैं नहीं खांदा थिया। लेकिन क्योंकि मैं शदीद बीमार हाँ अलील हाँ मैं मेरा जरा मैदा है वो रोज़ा नहीं रख पाता यानी कि मैं ही वजह नाल रोज़ा नहीं रख पिया। लेकिन मैं समझदा कि मेरे को रोज़ा है पिया। कितनी सोहनी गाल है और यही गाल उन्हें नौजवानों को पूछी क्या ताको रोज़ा है? इतना नौजवान जो हैं उन्होंने सर झुका दिता और उन्होंने आखा कि सिर्फ जी बिल्कुल सारे खावन पीवन का ही सिर्फ रोज़ा है पिया। और यानी उन्हें कोई जवाब ना भाण पिया। आखर का मतलब यह पिया कि रोज़ा रख के अगर ये सारे काम असा करने हैं, झूठ बोलेने हैं, कितने चोरी करने हैं, कितने ऐसा गाली देने हैं, मंधे कटने हैं कितने और कितने दिल आजारी लोगों भी करने हैं और भावे घर में ऐसा सब कुछ करने हैं या बाहर करने हैं तो वल आदन ईद रोजे का कोई भी फायदा क्या नहीं। अल्लाह ताला को सारे खावन पीवन छोड़ना आदन ना कोई फायदा नहीं थींदा जब तक सारे आमाल दुरुस्त न थी सन, जब तक सारा रास्ता दुरुस्त कहना थी सी। पर अगू चलसा अपने प्रोग्राम वाले और जिन को पता है कि मलका फूड्स जो प्रोडक्ट्स हैं वो मेरे नाल होने उन्होंने गिर हैम्पर भी हैं वो भी मेरे नाल हैं जो कि आज जो मेहमान हैं पे खवातीन मेहमान हैं गेस्ट मेहमान हैं बच्चियां हैं उन्होंने नाल वे सकते। मलका फूड्स जो है ग्लोबल फूड्स कंपनी है इस पाकिस्तान दे अलावा जड़ा है अमेरिका ऑस्ट्रेलिया और यूरोप इन्होंने नए जो जायके दे मिसाले जात हैं पे और बहुत ज्यादा मशहूर थींदे पेन थे। और इन्होंने आखन है पिया कि हुण रवायती खाने तो हट के या आम खाने तो हट के कुछ नवा पकाओ कुछ नवा ट्राई करो थिया। और इन्होंने जो मलका फूड्स के जो नवे म्याद दियाँ जो मिसालें हैं जो लखनऊ जी बिरयानी है हैदराबादी जो है अचारी गोश्त है और इन टाइम बिल्कुल मुगलाई पुलाव भी मिसाला मेरे कोल है पिया और इन टाइम अचार हैदराबादी अचारी गोश्त भी है पिया। इसके अलावा दहली निहारी भी है पिया
اور بمبے چاٹ مسالہ بھی ہے پیا اور ان علاوہ پنجابی تڑکا دال بھی ہے پیا یہ بہت زیادہ مشہور تھے پین تھے تسا بھی اے مسالے ٹرائی کرے سو میں پچھلے دن ٹرائی کیتے تھے اور میں نے سو کہ نظر ذائقہ بہت ہی اچھا ہے اور علیحدہ ہے اور منفرد ہے یعنی کہ ہر بندہ اور ہر بندی رمضان شریف چاہتے پہ ہونے کہ کچھ نئی چیز ٹرائی کیتی ونے اور گھر والوں کو خوش کیتا ونے کوئی نئی ریسیپی ہوئے اچھا مثالہ تو سارے ہاتھ چاہ ہی آوے نہیں تھی ایسے گھن گھنے پروڈکٹ بازاروں کا بھی برانڈ لیکن یہ کہ ریسیپی نہیں لکھی ہوتی کہ کیا بناونے کیویں بناونے کیا طریقہ کار ہے مزے دی گال ہے پئی کہ ملکہ فوڈز والے نے اے آسانی بھی کر دیتی ہے کہ پوری ایک ریسیپی مقدار دے نال ڈبے دے پیچھے لکھی ہوئی ہے تسا دیکھ سکتے ہو تسا گھن سو اور تسا ٹیسٹ کرے سو اور اکثر تو عائشہ صحیح یاد ہی پئی ہے بالکل کیونکہ میں اپنے بہنی دا ہمیشہ خیال رکھنی ہاں بچیاں دا ہمیشہ خیال رکھنی ہاں کہ بھئی انہوں کی تعریف تھونی بھی بہت ہی ضروری ہے گانے تو عائشہ بہت ہی کرینی ہے میں بنینی ہاں لیکن تارا خیال بھی بہت رکھنی ہاں میں اس علاوہ خیال رکھنے کی الگال تھی پئی ہے تو میں دس دیں انہاں مثالیاں دی خوبی اے بھی ہے پئی کہ انہاں مثالیاں MSG تے گلوٹن شامل کہنے جڑے کہ مضر صحت ہونے صحت واسطے انہوں نے شامل نہیں کیتے جڑے کہ مثالے جات شامل ہونے تھے ہنگ والے صحت واسطے بہت ہی اچھے ہیں تو آسانی نال استعمال کر سکتے ہو جیسا میں اپنے مہمانہ والے اور ان ٹائم میرے نال بالکل ڈاکٹر آف فزیوتھراپی ہیں پہ اور دوئے ہی ڈاکٹر ہی ہیں پہ اور طرب غفار ہے نام مشکل ہے طرب دا میں ویسا طرب پر پوسا کہ حقیقت نہ ہے کیا جناب جی خوش آمدید آکساں کیا حال ہے طرب ٹھیک آپ کیسی ہیں میں ٹھیک طرف صحیح آنکھیں اچھا یہ جیول بھی آئیں تو میں یہ ہی رٹا لیتے اچھا طرف تمہارا نام بہت مشکل ہے اچھا بڑا ہی پیارا نام ہے یونیک ہے نام ہے پیا میں آدھیا کی نے رکھا مما کی خالہ نے رکھا تھا مما کی خالہ نے اچھا اور مما کو پسند آ گیا مما یونیک نام تھا تو اس لیے ہاں مطلب اس کا مطلب ہے خوشی آئے ہائے تو دیکھتے ہیں کتنی خوشیاں دیتی ہیں اور ویسے ہی مسکران رہے تھے اور خوشی رہندی نظر چہرے تے نظر آندے طرف تے نام تے بڑا اثر ہوندے نا مطلب گھر والے منندے حسن ہے طرف کے واقعی ہے اچھا نمرا عارف انسان ڈاکٹر آف فزیوتھراپی ہے نسنا کوئی خوش آمدید آپسوں بس رمضان ٹرانسمیشن کیا حال ہے الحمدللہ بالکل ٹھیک روزے کیسے جا رہے ہیں روزے بہت اچھے جا رہے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور رمضان دی مبارک بھی دیسا اور کیویں چل رہا پہ ڈیوٹی ہے کیا چل رہا پہ ڈاکٹر آواز کیا ٹائمنگ ہے ہاں جی بالکل ایسا ہی ابھی رمضان ختم ہونے والا ہے لیکن آف ہونے کا کوئی سین نہیں ہے ہمارے پاس بالکل تو افطار سے پہلے بھی افطار کے بعد بھی کلینک ہے تو ہیکٹک ہوتا ہے کافی اب جو ہے تاک راتیں جیسے آ رہی ہیں تو اس میں تھوڑا سا ہو جاتا ہے کہ اب ہم چاہ رہے ہیں کہ ٹائم تھوڑا کم کرتے ہیں نا چاہ رہے ہیں لیکن کر نہیں سکتے ٹھیک ہے ڈیوٹی پر ڈیوٹی ہے اور جو ڈاکٹر حضرات ہیں 24 گھنٹے ڈیوٹی ہے اچھا کیونکہ رمضان شریف بہت سارے مسائل ہیں جو خواتین کو ہی تھی مرد حضرات کو ہی ہو سکتے تھے جن کے گوڈے گٹے اکثر لوگ درد کی شکایت کرنے پہ انہوں تھے ان کی کیا ریزن ہے اس طرح سے جاننا چاہوں تمام چیزاں لیکن چھٹیاں بریک دے بعد ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید آپ تک وسیب رمضان ٹرانسمیشن ہے چار نمرہ والے چلسا اور میں گال پوچھتی پہ ہوں کہ نمرہ بہت سارے لوگوں کو مسائل نظر آتے پہن تھے ویسے تو رمضان شریف ماشاءاللہ بہت سونا مہینہ ہے بہار کا میادہ مہینہ ہے لیکن لازمی گال کچھ ڈائٹ ایسی چل دی پی جو روٹین ایسے سے کھانے ہیں اور اکثر لوگ گال شکایت کرنے والا آدم جڑے سے ٹھنڈے شربت پی دے اکثر مازہ دے نال ایک گھر میں سننے کو مل رہے تھے ان کی وجہ سے گولے کی ٹچ درد ہوتے تھے کہ واقعی کوئی حقیقت ہے کیا اچھا ٹھنڈے شربت سے ویسے ٹھنڈے پانی سے تو ویسے ہی ایفیکٹ ہوتا ہے آپ کے اسٹمک پہ آپ کا میدا جو ہے برداشت نہیں کر پاتا لیکن اس کے علاوہ جو ہماری افطار میں روٹین چلتی ہے کہ ہم نے تلی ہوئی چیزیں کھانی ہے سموسے ہو گئے پکوڑے روٹین میں یا اس کے بعد اگر ہم سحری میں لے رہے ہیں نہاری وغیرہ تو اس سے ایسا ہوتا ہے آپ کے باڈی میں یورک ایسڈ کا لیول نا رمضان کے ڈیورنگ جو ہے ویسے بھی نارملی بھی ہوتا ہے لیکن یورک ایسڈ بہت ہائی ہو جاتا ہے بالکل پانی آپ کا نہیں ہے وہ بیلنس نہیں ہو رہی آپ کی ڈائٹ تو یورک ایسڈ زیادہ ہونے کی وجہ سے پھر جوڑوں میں سب میں درد آتا ہے اور مین اب یہ دیکھ لیں جو ہمارے گھٹنوں میں زیادہ درد ہوتا ہے اس کی وجہ ایک یہ ہے کہ ہم بہت زیادہ بیٹھے رہتے ہیں ہمارا روزہ ہے ہم نے کوئی کام نہیں کرنا ہم بیٹھے رہیں گے گھر بھی ہیں اور واک چھوڑ دیتے ہیں
ہاں. تو اس وجہ سے جو ہے نا بہت زیادہ افیکٹ ہو رہا اچھا ہے. یہ واقعی حقیقت ہے. اور جو کچن میں جیسا گیا کہ ٹھیک ہے میں نہیں میری بہنی کچن چ ویندے تھے یہ ساری چیزاں بناوے کک کرنے پہ لیکن وہ آخری 1-2 گھنٹے ہونے نا اساں وہ ٹائم مینج کرنے پہ ہونے میں آدھی کہ 5 to 6 یا 7 8 ٹائم ہونے انہیں کوئی پورا دیا سے ایک ریسٹ پہ چل رہے. رمضان میں کوشش ہوتی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ عبادت کر لیں یا بیٹھ کے قرآن پاک وغیرہ پڑھ لیا, تو وہ بیٹھے رہتے ہیں زیادہ تر نا, رات میں بھی ہے تو کوئی ایکٹیویٹی نہیں ہوتی, تو اس وجہ سے بہت زیادہ جوڑوں میں درد ہی وجہ تھی یورک ایسڈ ود ویندے. اور دوسری گل میں تھرو آؤٹ آدھی رہ گئی ہاں کہ پکوڑے سموسے گھٹ کھادا کرو, ٹیسٹ کرو وچ منع کیا نہیں, ٹیسٹ کر کے ہونا چاہیے تھی کیونکہ جب تسا روزہ افطار کرنے ہیں تو وہ زبان کا ٹیسٹ ایسا ہونا کہ جو ڈیمانڈ کرنا پڑتا ہے چٹ پٹی مسالے دار. اور چٹ پٹی چیز دار میرے کو یاد آتی پئی ہے کہ بمبئی چاٹ مسالہ استعمال کرے سو تو چٹ پٹے جناب جی آلو چنا چاٹ بھی بنا سکتے ہو اور ان دے علاوہ چنا فروٹ چاٹ بھی بنا سکتے ہو. چٹ پٹی چیزیں کا شوق پورا کرنا تو تصا اتنا شوق پورا کرو. اور بمبئی چاٹ مسالے دے نال نال دیکھو ریسپی انہوں نے دیتی ہے کہ چٹ پٹی آلو جو چاٹ ہے وہ کیویں بناونی ہے وہ بھی تصا بنے سو, اور چٹ پٹا فروٹ چاٹ میں آتی ہیں وہ بھی تصا بنا سکتے ہو کیونکہ وہ چٹخارے تے دل آتا پیا دے کوئی کھٹا کھٹا ہوئے اور کوئی ٹیسٹی جہاں ہوئے مطلب میٹھا تو چاہیے پہ ہوتے شربت وغیرہ پینے پہ ہونے لیکن وال ٹیسٹ دلا تو وہ تو کیونکہ پیاس لگی ہونے نا فوراً کوئی چیز میٹھی مل رہی تھے. لیکن جو چٹ پٹی چیز تے دلا کے تو تو سب چنا چاٹ بھی بنا سکتے ہو. اور مزے کی گال ہے دہی بڑے بھی جیسا بنے سو تو وال بھی تصا بامبے چاٹ مسالہ اتنے سٹ سکتے ہو منفرد یا ٹیسٹ آسی. اچھا بہت ساری چیزیں یوز تھی تو بڑا مزہ ہے پیا گارنشنگ اچھی تھی ویندی. ویسے بڑا ایکسپیرینس ہے. کیا کیا بناتی ہو, کیا کیا بنانے پہ ہو مجھے؟ میں چائے بنا لیتی ہوں اور بناتی کوکنگ بہت زیادہ نہیں آتی لیکن تھوڑا بہت آتی ہے. چائے بنا لیتی ہوں, اتنا مشکل کام ہے یہ تو بہت مشکل کام ہے. تو چائے بنا لیتی ویسے صحیح گال ہے تو حقیقت ہے. میں روزے چ بیٹھیا اچھی چاہ ہر بندہ یا بندی نہیں بنا سکتی, بندی بنا سکتی تھی ہے. اور میرے گھر والے کو شکایت ہی ڈال دی تھی اچھی چائے عائشہ کبھی دل سے بناؤ تو اچھی چائے بن جاتی ہے. یہ ایگزیکٹلی سیم ایشو ہے, دل سے بناؤ بھائی, ہاتھ سے چائے بنانی ہے, دل کہاں سے آ گیا؟ اچھا ویسے دل کا کیا چاہیے چائے ہاتھ سے بننی ہے لیکن اچھا چائے ہوتا کو پتا ہونا چاہیے تھے دل والا کس چکر ہے. نہیں ایسے کوئی سین نہیں, دل اپنی جگہ پہ کہتا ہے, دل چائے نہیں بناتا. ہاں ہاتھ سے چائے بنتی ہے لیکن ہاں اچھا ٹیسٹ بن جاتا ہے جب تھوڑا محنت سے بناؤ تو اچھا بن جاتا ہے. اور اس کے علاوہ ہاں ٹھیک ہے مطلب جیسے افطاری ہوتی ہے تو یہ چیزیں کھانے کا بہت دل زیادہ میٹھا نہیں کھایا جاتا. ہاں کیونکہ میٹھا پانی پی رہے ہوتے ہیں اس کے ساتھ میٹھا کھا کے عجیب سے نا میٹھے کی شوقین بھی بیٹھی ہے میرا مجھے کہہ رہے ہو آشا کچھ میٹھے میں کچھ ہے دیکھے دیکھیں ابھی کچھ نہیں ہے, ابھی چٹپٹا کھاؤ تم کیونکہ میٹھے سے جو انرجی آتی ہے وہ چٹپٹا کھانے سے نہیں آتی. میٹھے سے بہت انرجی آپ کو ملتی ہے. جتنے تم سلم ہو اسمارٹ ہو ایسے لوگوں کو تو میٹھے کی اشد ضرورت ہوتی ہے واقعی. اور چاکلیٹ میں تو بہت شوق دار کھانے تھے. چاکلیٹ ویٹ لوز کرتی ہے آپ کا, میں سمجھتی ہوں کہ شاید چاکلیٹ ہیلدی نہیں ہوتی, یہ ویٹ اوائڈ کرنے جو آپ کی بالکل بلیک چاکلیٹ ہے ویٹ لوز کرتی ہے اور یہ برین بوسٹنگ ہوتی ہے. ٹھیک یعنی جنہیں ویٹ ریڈیوس کرنا ہو وہ چاکلیٹ کھا سکتے ہیں. براؤن چاکلیٹ, جی براؤن چاکلیٹ, ڈارک براؤن چاکلیٹ کھا سکتے تھے جو میٹھے کے شوقین ہیں وہ کیا مانگتے. اچھا چائے کے علاوہ ہو افطاری چائے تو نہ چلتی ہے, اس کے علاوہ افطاری میں بن جاتی ہیں چیزیں, دہی بلے بن جاتے ہیں ماما کے ساتھ. اچھا اور ایک باری پکوڑے ٹرائی کیے تھے لیکن وہ ٹوٹ گئے تھے, وہ پراپر نہیں بنے تھے لیکن ٹھیک تھا کھائے گئے تھے. اب گھر والوں نے کھانے ہیں. ٹھیک ہے کچورما ہی کھا وہ ہوتا ہے نا جیسے ہر ایک کے لیے پاپا کہتے ہیں کوئی بات نہیں بیٹا ٹرائی تو کیا نا, اچھی چیز ہے کھا لیتے ہیں. اس کے علاوہ چاٹ وغیرہ بن جاتی ہے اور فروٹس کٹ کر لیتی ہوں اور یہ ساری چیزیں. اللہ اتنے مشکل کام جو ہے نا طرف کر کے نا حیرت کی گالی تو بڑی مشکل کام ہے یار. مجھے بھی ایسے لگتا ہے بس مما کو لگتا ہے نہیں کرتے مشکل کام بہت مشکل ہوتے ہیں. سب کو آسان کام یہ ہے گھر جب کوئی بندہ یا کوئی بندی جڑی ہے کوئی کام نہ کرے دے انہوں نے ہاتھ فروٹ چاٹ دے دینے تھے, فروٹ دے دینے تھے, ایک کٹو اور تو کوئی کام گڑوا دو تو کیتے ہیں. ہو تو جاتا ہے نا نام, ہاں میں نے فروٹ چاٹ میں نہیں بنائی ہے, ہاں ایک ڈش تو بنائی ہے نا. اچھا چاچا نمرا کو پوچھا نمرا کیا کرنے تھے, کیا ڈیوٹی ہے, یعنی گھر کی ڈیوٹی ہمیں پوچھا کہ افطاری ہے سحری ہے کیا بنے ہو, کیا اچھا بنا کے دے ہو.
میں ابھی بالکل یہ ڈسکشن ہو رہی تھی, یہی سوچی تھی ٹیبل پہ میرے ساتھ گھر میں بھی ایسے ہوتا ہے, جب میں سوچ رہی ہوتی ہوں کہ اس پوری ٹیبل میں سے میں نے کیا بنایا ہے, یعنی پوچھا جائے گا اور اس میں میرا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہوتا, بہت سیڈلی. لیکن اب میں مطلب جس طرح سے اسٹڈی ختم ہوئی ہے میں کوشش کرتی ہوں, ہاں جی پریکٹس میں آئی ہوں, تو اب میں سوچتی ہوں کہ عید پہ جو ہے نا کچھ نہ کچھ ٹرائی کروں گی. ٹھیک ہے, کیونکہ ابھی ایسا ہوتا ہے پورا مہینہ گزارے تھے اور اینڈ اشرا چل رہا پہ ہون ٹرائی نہیں کرنا سا بھائی ٹرائی کرو, ہم پہ جا رہے ہیں تمہارے پاس ٹرائی کرے سو, اور انہوں کے بہت سارے مثالیں ہیں, حیدرآبادی اچاری گوشت یہ ٹرائی کر سکتے ہو, دہلی نہاری ہے شام کے ٹائم تے بڑی مزے دی بن سکتی تھے. ان کے علاوہ انہوں کا جناب جی ملائی پلاؤ ہے, ٹیسٹ چینج ہے کیونکہ ایک عام پلاؤ جڑا ہے میں چاہ سا دس لوا کہ عام پلاؤ ایسا ڈیلی بنے ہیں, بریانی بھی بنے ہیں ایسا, انہوں کی بریانی مسالہ بھی ہے, یہ نہیں کہ انہوں کا بریانی کہنے مسالہ, انہوں کا بریانی مسالہ, لیکن جو کہ انہوں کا پلاؤ تھی مغلائی پلاؤ, تو انہیں ٹیسٹ تھوڑا ہٹ کے ہے پیا, اور انگریڈینٹس بھی مجھے لکھے ان پہ, چاول کتنے گھرنے تھے, فلاں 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 جڑے بھی پیسنٹ بہت سارے ہیں, بلا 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 میں پرسانا تو پورا پروگرام چلا ویسی تو سب گھرنے تھے, اور پکانے کا طریقہ بھی جیسا ہے کہ کتنے گلاس تو گھرنے تھیا اور کتنا تیل ہونا چاہیے, کیا کوانٹٹی ہے. میں اتنے بڑی خوش تھا یہاں کے کوانٹٹی کا مطلب گرامر کا چکر کہہ رہی, گلاس دے چکر ہے, کتنے گلاس اتنے چمچ, یہ بڑا آسان ہو گئے. یہ جو پیمانے ہونے تھے سارے گھر عام موجود ہونے تھے, چمچ ہونے تھے, چمچے ہونے تھے, یا ایزلی کوک کر سکتے ہیں اور اندازہ تھی تھے. جب اکثر گرامر کا چکر آنے بڑا مشکل تھی, اتنے گرام اتنے تو ایک کوانٹٹی میجرمنٹ تھے, چیزیں نہیں گھر میں پونے تھے باقاعدہ. بڑا ایک فائدہ ہے انہوں نے دسا تھے. اور پلاؤ کی گل وہ ہے کہ پلاؤ تو سبھی بنا کے دیں تھے, لیکن اچھا پلاؤ ہر بندہ یا ہر بندی نہیں بنا سکتا. اچھا ٹیسٹ چاہ رہے ہو تو ورثہ ملکہ فوڈز کے پروڈکٹس ہیں جو کہ گلوبل فوڈز کمپنی ہے پیداستے ہیں, جو پاکستان اور پھر امریکہ والے ان کے علاوہ آسٹریلیا اور یورپ اپنے نئے جڑے ذائقے ہیں ان کی وجہ نال مثال جاتی بہت تیزی نال مشہور تھے پین تھے. اور انہوں نے جی آخر ہے کہ ہوں عام کھانے کو کچھ ہٹ کے بناؤ, کچھ نواں پکاؤ, تو جڑے میری بہنی کچھ نواں بنانا چاہیں, کچھ نواں ٹرائی کرنا چاہیں, تو ورثہ ملکہ فوڈز کے جڑے سارے پروڈکٹس میرے پروگرام نظر آتے ہیں. میں چاہ سا بریک کو واپس آنا, اور میں اپنے کیمرہ مین کو آگسا ریکویسٹ کرے سا باقاعدہ کہ سارے مثالیں 1 by 1 دکھائے ون تو تاکہ پتا چلے کہ کہڑے کہڑے ذائقے انہیں دے ملکہ فوڈز دے. اتنا چل دے چھوٹی بریک پہ کتنے نہ ویسا سارے ناراض ویلکم بیک ناظرین, خوش آمدید آپ سے تک وسیب رمضان اسپیشل ٹرانسمیشن اور گپ شپ چلتی پئی ہے. اور سنل بالکل طرف یا کوئی اسی نام بتا دو تو مجھے نہیں سمجھ آتی, تم کوئی نک نیم دس دے. میرا نک نیم تبھی ہے ویسے. تبھی اچھا ہاں, اچھا تبھی ڈاکٹر تو نہیں نکلا تبھی اچھا گھر میں ہے تبھی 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 یاد ہے گھر میں بس جس کا جو دل کرتا بلاتے ہیں. اچھا کیا کیا ہے پیار میں کیا عادت ویسے؟ نہیں وہ پیار سے رکھنے والے غصے سے میری بس ایسے مذاق میں. ہاں ہائٹ چھوٹی ہے میری تو اس لیے تھوڑا نہیں ایسے چھوٹو بولوں اس طرح سے کر کے, کیونکہ بھائی ہے وہ کافی ہائٹڈ ہے ماشاء اللہ سے تو چلتا ہے. اچھا لڑائی بھی تھی جیسے بھائی نا جلدی اتنا نکنیم رکھے سن نا تو غصہ آتا میں دھونی نہیں, اب میں یوزڈ ہو گئی ہوں. اچھا کیونکہ مجھے پتا میں غصہ بھی کروں گی کسی نے بادر ہی نہیں کرنا. اچھا ٹھیک ہے تھوڑی بات خود ہی ماننا پڑتا ہے, تو چلو کوئی نہیں. ہم 3 ہیں, 3 بھائی ہیں, میں ہوں, پھر ایک چھوٹی بہن ہے. اچھا اور وقت تو سارے لوہاں دی زیادہ آپس میں لگتی جیسی بہن برا دے نہیں بھائی کیونکہ ساتھ نہیں ہوتے وہ لاہور ہوتے پڑھے تو میں اور بہن ہی ہوتے ہیں, ہماری لڑائی نہیں ہوتی کبھی نہیں ہوتی. اچھا تھوڑے بہن برا ہوئے تو کیا لڑنا تھا نا, زیادہ ماشاءاللہ بعد میں کام اسی نہیں کرنا ہے. پانی پینا تو یار جانا پانی لے کے آنا. چھوٹی کو آرڈر دیں. اچھا آرڈر دینے کی عادت ہے؟ نہیں عادت نہیں ہے, اگر وہ مان جائے تو ٹھیک ہے, ورنہ وہ اس سے ایک کام کروا وہ 2 کام کرواتی ہے. اچھا میں نے یہ کیا تھا وہ تب کیا تھا یہ کام اب یہ والا کر کے دو مجھے. اچھا ایسا ہوتا ہے. ہاں اور بھائی تو کیونکہ جب آتا ہے تب تو اس نے آرڈر دینا ہی ہے, کیونکہ وہ ہوتا ہے نا ایک بچہ ہاسٹل میں رہتا ہے تو اس کی زیادہ پھر کیئر کی جاتی ہے جب وہ گھر آتا ہے, تو پھر بس ایسے ہی ہے اس کی زیادہ ہوتی ہے کیئر.
صحیح جیلسی تھی نہیں اکثر بچوں کو جیلسی تھی نہیں میں بہنیں کو ڈٹھی جیلسی تھی نہیں بھائی اور اسپیشل پروٹوکول ملتا ہوا باقاعدہ ہمیں تو پوچھتے نہیں ہمیں بھی ہاسٹل میں کرا دو نہیں مما سے بس یہ کہتی اچھا میں بھی ہاسٹل میں رہتی ہوتی مجھے بھی اتنا پروٹوکول مل جاتا مجھے بھی ایسے مل جاتا مما کہتی ہاں تیرے ساتھ بہت فرق ہو رہا ہے نا جیسے لیکن نہیں ہوتا الحمدللہ کوئی جیلسی نہیں ہے صحیح رہتا ہے تینوں اچھے ہیں صحیح اور ہر ضد مطلب بھائی منے دے تو ساؤنڈ کو منوے تو بھائی منواتا ہے ضد کرتے نہیں ہیں اور مطلب ٹھیک ہے جو چیز چاہیے ہوتی مل جاتی ہے ضد کی ضرورت ہی نہیں پڑتی ہے بھائی بس وہ ضد نہیں بلیک میل کرتا مما کو اچھا ماما میرے پہ پیسے کم پڑ رہے ہیں ماما تھوڑے پیسے بھیج دیں پاپا بس اتنے سے پیسے رہ گئے تھوڑے سے پیسے بھیج دیں گزارا میرا وہ کیا کروں میں کہاں سے اس کے پاس پیسے بھی ہونا تو ایسے آواز ہوتی ہے بس جیسے لگ رہا تھا ختم ہو گیا سارا کچھ ختم ہے اس کو پیسے بھیجے نہیں ہے تو گیا پھر زبردست زبردست اچھا نمرا کو جاننا چاہتا نمرا کتنے بہن بھرا ہوتے ہم 4 بہنیں ہیں ماشاء اللہ جی مزہ آتا ہوگا بالکل بہت مزہ آتا ہے جتنی بہنیں زیادہ ہوگا وہی انجوائمنٹ ہوتی ہے بہت مزہ آتا ہے مطلب ایک تو سب سے بڑی بات آپ کو شیئرنگ بہت اچھی کرنی مل جاتی ہے سب ایک سیم ہے ایج فیلوز ہیں تو بہت مزہ آتا ہے ہاں جی بالکل باقی سب تینوں ہیلدی ہیں اور میں ایک جو ہاں جی باقی سب ہیلدی ہیں لیکن ایڈجسٹ کر لیتے ہیں ایڈجسٹ کر کوئی بات نہیں کھلے ہاں جی فیشن جو ہے سب طرح کا چلتا ہے ہاں تو ہم وہ کر لیتے ہیں ایڈجسٹ ٹھیک ہے اور بہن بھی کتنے نال زیادہ ہے بہنیں میری سب سے چھوٹی بہن سے اچھا تو ہم پورا دن تو بزی ہوتے ہیں لیکن رات کو ہم نے سونا نہیں ہے ہم پوری رات جاگتے ہیں باتیں کرنی ہے پوری رات کو پلانز بن رہے ہیں کہ ہم نے اب نیکسٹ ڈے کیا کرنا ہے ایسی جو شکایتی ہو میں امی کو بتاتی ہوں نہیں کرو تم لوگ اور بالکل ایسا ہے جو سیکنڈ نمبر والی آپ ہی ہو رہے تو ہم یہی کہتے ہیں نا ہم ان کے سامنے بات بھی بہت مشکل سے کرتے ہیں ہم کہتے ہیں آپ نے پہلے امی کو بتاتے ہیں نا کوئی ایک بہن شکایتی ہو دے اور پتہ نہیں دل آدھی کیسا بنتی نہیں ہے باقی فیملیز میں ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں نا تو کسی کی ایسی ہیبٹ ہوتی ہے ہم کہتے ہیں تو بالکل ہماری آپ ہی جیسی ہے اچھا وہی آپ ہی نہیں کرے تھے سیکنڈ نمبر والی آپ ایسے کرتی ہیں اچھا یعنی ہر گل امی کو جی بالکل اوائڈ کریں اچھا بہن زیادہ تھا اوائڈ کرے تھے اس سے بات لیکن بہت سپورٹیو ہے پھر وہ سب سے زیادہ جو ہے نا کوئی اپنی بات ہمیں امی تک پہنچانی ہو پھر انہیں کے تھرو جاتی ہے کہ بھائی وہ ذرا امی کو زیادہ اچھے سے سمجھا لیں گی پہ آپ کور کر رہی ہیں نہیں ویسے بہن میں چھوٹی موٹی چپلش چلتی رہتی ہے اور یہ تو مزہ ہے یار میں تو شادی پہلے جتنا تصا انجوائے کر گھندے ہو جی چھوٹی موٹی چپلش ہوندی ہے ناراضگی ہوندی ہے میری جیلسی ہوندی ہے انہیں مزہ ہی اپنا ہے پیا لڑائی ہوندی ہے اور شادی کے بعد ہر کوئی وکھرا وکھرا تھی ویندے ہر ایک دی اپنی ایک لائف بن ویندی ہے بیدیاں اپنی ایک علیحدہ فیملی ہوندی ہے ول جو علامے اساد ہیں وہ بہت طرح نہیں ہوتے تمہارے میاں نے یہ کہا تمہارے فلاں نے یہ کہا تمہاری ساس نے چینج تھی بالکل میری بڑی آپ ہی میریڈ ہے تو ایسے ہوتے کوئی بھی ایونٹ ہے فیملی میں ہم انہیں مس کر رہے ہوتے ہیں یا ان کی پریزنس اس طرح سے انہوں نے بچوں کو دیکھنا ہے اپنی فیملی کو دیکھنا ہے وہ خیال رکھنا ہے انہیں بھی ہوتا ہے کہ نہیں ہاں جی میری سسرال والوں کا ذرا آپ نے خیال کرنا ہے وہ ویسے گیدرنگ نہیں ہو پاتی جیسے ہم اس لائف میں کرتے ہیں ویسے نہیں ہو پاتا بالکل میٹھا ٹائم ہوندے سویٹ اساں گل آکھ سکتے ہیں ٹائم کو ایک خوبصورت یاد ہوندی ہے جڑا سا میادیاں میرڈ ہونے ہیں یا بہن بھائی کٹھے ایسا رہندے پہ ہونے ہیں لڑتے ہیں جھگڑتے ہیں اور شکایتیں لگتے پہ ہونے امی کو شکایت ہے ابو کو شکایت ویسے زیادہ شکایت امی کو نہیں ابو کو شکایت لگے دیں تو سلو امی کو امی سب کے کام نپٹیں دے ابا بھی انوالو تھے تھے ڈانٹے وہ بھی انوالو ہوتے ہیں ڈانٹتے نہیں ابو بہت آسانی سے مان جاتے ہیں کسی چیز کا کچھ کرنا ہے تو امی کو ذرا زیادہ ٹائم لگتا ہے منانے میں ویسے بہت مان جاتے ہیں میری بات تو مان جاتے ہیں میں نے کچھ بھی کرنا ہے صرف مجھے ایک بار بتانا پڑتا ہے لیکن باقی کون زیادہ ہے امی ہے ابو زیادہ ہاں جی بہت کول ہیں بہت سپورٹیو ہیں ہاں اور غصہ امی کو جلدی آنا اسے امی کو جلدی آتا ہے لیکن پھر ختم بھی جلدی ہو جاتا ہے زیادہ شامت کی بھی آندی ہو غصے میں جو چھوٹی بہن ہے سب سے پہلے کچھ بھی ہوتا ہے اسی کی ڈانٹ سٹارٹ ہوتی ہے اور پھر یہ ہوتا ہے کہ اب جو بھی نیکسٹ ٹائم ایسے کرے گا اس کے ساتھ ایسے ہی ہوگا اور لیکن پھر اگلی بار پھر اسی کے ساتھ ایسا ہوتا ہے اور وہ یہی کہتی ہے کہ ہمیشہ مجھ سے شروع ہوتا ہے مجھے پہ ختم ہو جاتا ہے تو ہماری باری نہیں آتی چھوٹی بہن ہی پستی ہے ہر طرح سے لاڈ بھی اسی کے زیادہ ہوتے ہیں اور ڈانٹ بھی اسی کو پڑ جاتی ہے
शरारती है, बहुत शरारती है। वो इतनी भी छोटी नहीं है, माशाल्लाह से मास्टर्स कर रही है, लेकिन फिर जो छोटा होता है तो वो छोटा नहीं रहा इधर माशाल्लाह। अच्छा, और फिजिक वाइज ऐसे? वो फिजिक में मुझसे बड़ी लगती है। अच्छा, हाँ जी। फिजिक में हमारे घर में मैं छोटी लगती हूँ, इसीलिए मुझे अक्सर ऐसा होता है कि बाकी सब तीनों हेल्दी हैं थोड़े से, मैं दिखने में भी थोड़ी डिफरेंट हूँ, तो मुझे होता है, मैं कहती हूँ आप, वो मुझे ब्लैकमेल भी करती है इस तरह से, टॉर्चर भी, कि आपको हमने अडॉप्ट किया है, हम आपको उठा के लाए थे कहीं से, मिलते ही नहीं हो। कॉमन जुमला है, मतलब जिंदगी आपके बहस सुनती रह रही है, और बचपन में रोनी हम, अच्छा मैं कूड़े रूढ़ी पे पई मस्जिद की सीढ़ियों से उठा लिया था, यहाँ से उठा लिया था। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, जो वो CNIC आपके नंबर्स होते हैं बे फॉर्म पे, मेरी पहली 2 बड़ी सिस्टर्स हैं, मैं 3rd नंबर पे हूँ, और छोटी एक और है, बाकी उन तीनों के सीक्वेंस सेम है, बीच में जो मेरा CNIC नंबर है वो बिल्कुल डिफरेंट है, बिल्कुल डिफरेंट है, तो वो फिर मुझे जरा डाउट होता है कि हाँ कहीं मैं वाकई अडॉप्टेड तो नहीं। वाकई में मेच्योरिटी ये चसाने वाल पता चलते नहीं है, अम्मा अब्बा पे सब ना हिक्को जेन पे, और बचपन में छेड़छाड़ होती है, चलती है मजे। वो कहीं अगर डांट भी रहे होते हैं तो उनका पीछे, मतलब उनकी उनके माइंड में यही होता है कि इसका भला हो जाए। अच्छा, लड़ाई कड़ी गाल शेयरिंग पे थी, लड़ाई कड़ी गाल तो थी ज्यादा? लड़ाई फोन चार्जिंग पे होती है। अच्छा, मेरा फोन चार्ज होना, फोन ऐसा होता है क्योंकि सबने फोन यूज करना है, पूरा दिन यूज करना होता है, तो एक आता है वो दूसरे का निकाल के अपना लगा लिया, हम गए तो हमारा फोन तो चार्जिंग से हटा हुआ है, तो फोन चार्जिंग पे सबसे ज्यादा लड़ाई होती है। और जब तक छोटी बहन के पास फोन नहीं था, शेयरिंग पे करते थे, अब तो ये है कि सब बड़े हैं तो अपना अपना फोन यूज करते हैं, तो ये है कि मेरा फोन ना यूज करो या मुझे दे दो, मैंने यूज करना है, बस इसी बात पे, और किसी बात पे नहीं। सही, मजे की लड़ाई। अच्छा, ये तो आजकल कॉमन लड़ाई चलती है, फोन चार्जर वाला, और हर एक घर च फोन नहीं पिया, सेल फोन नहीं पिया, और चार्जर पे ही लड़ाई होती है, हालांकि हर फोन का अलग अलग चार्जर होंगे, लेकिन खराब कहने वाले बस एक चार्जर की शामत है, और पूरे घर में एक चार्जर होता है जिसपे सब लड़ रहे होते हैं। आपकी तो बहन भाई हमारे ऐसे होते हैं, फोन चार्जिंग पे लगे, पापा आते हैं चुप करके अपना लगा के चले जाते हैं, ऐसा होता है। पापा ने थोड़ा सा कम होगा, नहीं वो मुझे लग गया था कम होगी चार्जिंग, मैं लगा दूं। सही। अच्छा, तरफ को मैं पूछना चाहता तुझे क्या कितना ज्यादा अटैच हो, वालिदा नाल या वालिद? मैं मामा के साथ। मामा के साथ? क्योंकि मामा के साथ टाइम ज्यादा स्पेंड होता है, मामा से हर बात शेयर होती है, मतलब घर जाती हूँ कॉलेज की, मामा ऐसे हुआ, ऐसे वैसे, ये सारा कुछ किया, और ये हमेशा से है, स्कूल टाइम से ऐसे ही चल रहा है, तो मामा को सब पता होता है, हर एक चीज, हर एक फ्रेंड के बारे में, कॉलेज के बारे में, सब कुछ, तो मामा के साथ ज्यादा है। मामा को शिकायत क्या होती है तरफ, क्या है, क्या क्या शिकायतें हैं? शिकायत नहीं करती, निकल नहीं आती, काम नहीं करती, बस बाहर टाइम देते, घर पे कोई टाइम नहीं देना। सही। तो ये तरह की शिकायतें होने अक्सर अम्मा जिक्र करे बहुत ज्यादा, मम्मा सबसे यही जिक्र, वैसे सबके सामने तारीफ भी करेगी, नहीं माशाल्लाह बहुत बाहर काम करती है, लेकिन घर पे उसी बात पे डांट पड़ती है। मम्मा देख रही होंगी, लेकिन घर पे उसी बात पे डांट पड़ती है कि हाँ कोई काम नहीं करती। ठीक है, लेकिन मैं अपनी तरफ से तो 100% देती हूँ कि हाँ कर लूँ, जितना मतलब मैनेज होता है, चाय बना लेती है, मजे की फ्रूट चाट काट लेती है, और मतलब मिसाला का साला जनाजी बम्बे चाट मिसाला आगे भी आसानी पैदा थी गई, देख के दाल जैसे भी लिखी हुई है, दूसरा नंबर बढ़ा सकते हो, बड़ा ही आसान काम है, तमाम बच्चियां देखो कितना मजेदार। मैं अक्सर आयशा आप ही तरह से गिफ्ट खेल के आई है कि भाई नंबर बढ़ाने घर वाले को कोई ना कोई डिश बना के देनी है, तो वल बड़ा ही आसान काम है, चना चाट बनाने थे, दही बड़े बनाने थे, या तो फ्रूट चाट बनाने थे, उनका तरीकाकार रेसिपी में तो लिखी हुई बम्बे चाट मिसाला थे, और दूसरा जनाब बिल्कुल ट्राई करने थी, और अपने घर वाले को भी खुश करने थे, खुश थी वैसे बड़ा काम किए थे, कभी डिश तो बनाइए थे। अच्छा, यानी कि ढोन ज्यादा ड्यूटी क्या नहीं, सब खावा तो ही तवज्जो। वैसे खावा क्या पसंद है ज्यादा? खाने में मुझे सब कुछ पसंद है, मुझे थोड़ी थोड़ी देर बाद भूख लगती है। हाँ सब फिजिक तो ऐसी नहीं है, नहीं, लेकिन वो भूख ऐसे होती है ना, थोड़ा सा खाया खत्म, लेकिन भूख बहुत स्वेर लगती है, हंगर पैंट्स फील हो रहे होते हैं। अच्छा, बहुत भूख लगती है, और भूख से गुस्सा भी आने अगर लेट थी उन्हें खाना, वो हाइपर मेरे साथ ऐसे होता है कि कुछ भी पड़ा है मैंने उठा के खा लेना है, मेरे पास अगर स्नैक्स पड़े हैं, बिस्किट्स पड़े, कुछ भी है बस खा लेना है। मम्मा बस यही कहती है इसका तो मुंह चलता है तो ठीक है, तो बहुत ज्यादा मुंह चल रहे हाथ नहीं चलता। बस आजकल इसी बात पे डांट पड़ती है कि सीख ले, अब बड़ी हो गई, अब सीखो कुछ। अच्छा, अम्मा याद है अगले घर में जाना है, कुछ सीख लो, हर माँ कोई नहीं, अल्लाह खैर करेगा, तब तक सीख लूंगी, तब तक कोई टेंशन नहीं है, अभी टाइम है। मम्मा नहीं सीखोगे, सारा कुछ सीखो, पर
सीखना तो है, क्या करें, बनाना तो है ना। हाँ पता नहीं जो दिल आसे सिखसूं और पता नहीं चलता जो कितना जनाब जी जो सारे शहजादे हो रहे थे कितने बाद के मासिया बड़े खड़े हो रहे थे, अम्मा बड़े खड़े हो रहे थे, और वाकई ऐसा लोग वो तो बड़े टिप टॉप होने नजर आने, और मेरे अक्सर आदमी तो मैं घर च मासी बन जाते, हम लोग घर जाके बस घर ही घर होंगे थे, घर को देख रहे और हर घर की ड्यूटी को पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छी गल है, मैं समझते हैं हर टाइम इंसान टिप टॉप नहीं रह सकता। इन्हें नाल ही नाज़रीन चल रहे पे एक छोटी ब्रेक पे किथे ना सारे नाराज। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद अक्सर वसीब रमजान स्पेशल ट्रांसमिशन और जी बिल्कुल थी पी है तैयारियां होसन थे क्योंकि ईद नजदीक आने वाली। अच्छा वैसे तो जब अस गाल की स्टार्ट थिया और शो का तो यो गाल थी पई है कि भाई बहुत सारी मेरी भेणी ने इवें किते, बहुत सारे मेरे गेस्ट भी आते लेकिन थ्रू आउट खवातीन आखना ही थिया कि आयशा अस रमजान शरीफ स्टार्ट थी उनको पहले ही सारे अपना जो काम शाम यानी कि शॉपिंग जी है कर चुके हैं, बच्चों की शॉपिंग की अपनी शॉपिंग कर चुके हैं, और वाले बड़े सेला शेलों का भी कोई सीजन नहीं, हम कोई सेल शेल क्या नहीं चलती पाई आजकल, उन्होंने भी कमावना भी है पिया। मेरी तरह बहुत सारे लोगों ने हाल तक शॉपिंग ना की हो सी बहर तो मतलब शॉपिंग कर चुके हैं थे, और ही गलों फ्री हैं, मतलब इबादत वाले पासे तवज्जो है पई और खाने पीने वाले पासे तवज्जो है पई और बिल्कुल मलका फूड्स दे पासे तवज्जो साड़ी भी है पई। और मेरे नाज़रीन भी मैं तवज्जो दिवाना चाहता कि ग्लोबल फूड कंपनी है जड़ी कंपनीज है और जड़ी पाकिस्तान और वाल अमेरिका और वाल ऑस्ट्रेलिया और वाल यूरोप अपने नए जायके दे जड़े मिसाले जात हैं उनकी वजह नाल बहुत तेजी नाल मशहूर थी पई है। और इन्हों का यह आखना है कि हुण आम खाने तो हट वनो, रिवायती खाने को हट के कुछ नवा ट्राई करो, कुछ नवा पकाओ और खुद भी खाओ तो घर वाले को भी खवाओ। दूसरी गल है कि इन्होंने बहुत सारे मिसाले जड़े हैं मलका फूड जो नए प्रोडक्ट्स हैं, वैसे तो बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जो नजर आते पे थे तको मलका फूड न लखनऊ बिरयानी भी है, इन्हों की हैदराबादी अचारी गोश्त भी है पिया, इन्हों पिशावरी कढ़ाई भी है पई, पंजाबी तड़का दाल भी है और बहुत मशहूर थी पेन थे। मैं भी कुछ दिया तो ट्राई की तुसा भी ट्राई करे सो और इंतहाई ही मजेदार हैं पे। और बड़ी खूबी ये भी है जिनके इन्हों का आखन है पिया कि इन्होंने मिसाले MSG और ग्लूटेन शामिल क्या नहीं थिया और जिन वजह क्योंकि मुजर सेहत गल सेहत वास्ते बहुत अच्छे हैं पे तुसा इस्तेमाल कर सकते हो। बेफिक्र थी कि जो मिसाले तक नजर आते पेन थे आयशा के सेट नजर आते पेन थे तुसा जी बिल्कुल इस्तेमाल करो सो। और ये भी दस दें कि अज गिफ्ट हैम्पर भी हैं सारे नाल आसो पासो नजर आते पेन, अज के सारे गेस्ट जो है नाल वेसन थे। अच्छा गाल थी पई है बिल्कुल गाल करेंदी पई हमें मेरे लोगों नाल निमरा नाल गाल करेंदी पई हम निमरा को पुछदे पे से निमरा स्टडी जड़ी है तो खत्म थी चुकी, प्रैक्टिकल लाइफ आ चुकी, प्रैक्टिस चलती पई थे तो कितना एंजॉय किया अपना स्टडी का दौर और हुण क्यों लगते थे प्रैक्टिकल लाइफ एम एंजॉयमेंट चली है और ज्यादा है पे केडी लाइफ है ज्यादा एंजॉय करते? स्टूडेंट लाइफ में ऐसे था कि पूरा टाइम स्टडी है, स्टडी बहुत ज्यादा थी क्योंकि मैं बहुत ही हार्ड वर्किंग थी तो उसके बाद लेकिन उसमें डॉक्टर बनते हैं लेकिन एक्स्ट्रा एक्टिविटीज को भी मैं इन्वॉल्व रखती थी कि आपने प्रैक्टिकल होना है या फिर आपने जो है फ्रेंड्स के साथ आउटिंग करनी है, हैंग आउट्स हैं या कोई इवेंट्स वगैरह, बस वो एग्जाम्स में जो छूट जाता है वो तो आ जाता है गैप, उसके अलावा मैं एज एक्टिव रहती थी। तो लेकिन अब जब से प्रैक्टिकल लाइफ में आया है तो ऐसा फील होता है कि नहीं वो बहुत अच्छी लाइफ थी। आप वहाँ पे ना टेंशन फ्री होते हो, आपका जब दिल करता है आप ऑफ कर सकते हो, आप पे कोई उस तरह से रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। अब आप प्रैक्टिकल लाइफ में आए हो, बहुत सारे लोग आप पे डिपेंड कर रहे होते हैं, आप अपनी मर्जी से नहीं चल सकते, आप डिपेंड कर रहे हैं बहुत सारे लोग आप पे, तो आपको उन्हें देखना पड़ता है। अपनी तबीयत अपना मूड जैसा भी है आप नहीं कर सकते ऑफ, आपने जाना है। तो ये जो है थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबल लाइफ है। अब आप थोड़े मैच्योर होते हो वाकई जीवे है मैंने सारी अक्सर तबीयत खराब होंगी लेकिन ऐसा शो करना होंगे, ड्यूटी करनी पड़ती है। बिल्कुल बिल्कुल
अच्छा स्टूडेंट लाइफ अगर सवाल करने हैं तो एग्जाम फीवर जेडे को आते थे और आजकल चलदा भी पे बच्चे भी पेपर भी थी फर्स्ट ईयर वाले भी एफएससी वाले थी चुके थे और फर्स्ट सेकंड ईयर के फर्स्ट ईयर के चल रहे हैं तो मैं वो पूछना चाहता कि आपको भी थी एग्जाम फीवर ये क्या ना होता है? एग्जाम फीवर होता था। फीवर इस तरह से कि मैं बिल्कुल कमरा बंद हो चुकी हूँ, मैंने सिर्फ पेपर के टाइम में बाहर निकलना है या नमाज पढ़ने के लिए बाहर निकलना है, खाना मुझे रूम में मिल जाता था और मैं साथ साथ पढ़ लेने के बावजूद भी जब तक एग्जाम में सब कुछ कवर नहीं कर लेती तो मुझे इतनी तसल्ली होती। रटाकू नहीं, रटाकू नहीं, कंसेप्चुअल। अच्छा गुड कंसेप्चुअल। लेकिन ऐसा है कि मतलब जो चीज आपके सिलेबस में नहीं है, आउटलाइन में नहीं है, मेरी आदत थी मैं फुल बुक्स को लाजमी मैंने एक पेज को देखना है और इस चीज का मुझे बहुत बेनिफिट हुआ कि बहुत सारी चीजें अक्सर एग्जाम्स में, प्रोफेशनल एग्जाम्स में ऐसा होती है कि आउट ऑफ सिलेबस पे आ जाती हैं। आप उन्हें चैलेंज नहीं कर सकते कि ये हमारे सिलेबस से बाहर आई है। तो उन पॉइंट्स पे मुझे बहुत फायदा हुआ क्योंकि मैं सारी चीजें एक्स्ट्रा भी देख लेती थी तो फिर इसका फायदा स्टूडेंट ना सिलेक्टिव पढ़ना चाह रहा था आंदे यानी बुक पूरी है उन्हें कुछ सिलेक्टिव मिलवने और टीचर्स को अक्सर स्टूडेंट रखते उन्हें कुछ निशान लगा दे, टीचर कुछ बता दे सवाल क्या आएंगे, क्या टीचर को क्या अंदाजा कि जो एग्जामिनर है उन्हें क्या बढ़ाए, एग्जामिनर कुछ भी दे सकता है, चेक करते आईक्यू लेवल चेक करना बिल्कुल हर लेवल पे। खास तौर पे प्रोफेशनल लेवल पे तो ना आपको अपना विजन ब्रॉड करना चाहिए। आप रिस्ट्रिक्टेड ना रहो कि मुझे मैंने एक बुक से पढ़ना है या मैंने जो सिलेबस की बुक्स है उन्हीं से पढ़ना है। आपके पास इंटरनेट है, आप और सब चीजों के लिए भी तो इंटरनेट यूज करते हो, आप वहां से सारी चीजें ढूंढो और मजीद नॉलेज की तरफ जाओ, तब तो आपको भी फायदा होगा क्योंकि आपने प्रैक्टिकल लाइफ में आना है, बहुत सारे लोगों का इंटरेक्शन होना है आपके साथ, तो आप अपनी जात को भी फायदा पहुंचाओ, उन लोगों को भी फायदा पहुंचाओ। तो अब की तरह है स्टूडेंट हैं पे और सही है अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा रह जाता है, मतलब रिजल्ट सही रह जाता है और क्रैमिंग भी होती है, क्यों कौन नहीं होती, क्रैमिंग भी करती हूँ मैं और कंसेप्चुअल भी है। क्रैमिंग का इस तरह से कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं कि आपको उसमें क्रैमिंग करनी पड़ती है, लेकिन कंसेप्ट का इस तरह है कि आपका जब तक कंसेप्ट क्लियर नहीं है ना आप कुछ भी नहीं कर सकते। आप आपके पास अगर एक आ जाए कोई बंदा पढ़ के आ जाए आपके पास जो पेशेंट आ रहा है और बाकी आपसे पूछे कि मैंने तो ऐसे पढ़ा था, ये तो इस तरह से था और वहां जाके आप ब्लैंक बैठे हो, सॉरी ये तो मैंने चैप्टर छोड़ दिया था, वो वाला हिसाब ना हो ना, ताकि कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, सारा पढ़ो ताकि आपको पता हो। इनफैक्ट मेरी तो इस चीज पे मेरी काफी फ्रेंड से थोड़ा लगती भी है कि सारा नहीं पढ़ना यार, सारा नहीं पढ़ा जाता, ये तूने ज्यादा एक्स्ट्रा पढ़ा। इवन कभी तो ऐसे था, मुझे याद है हमारा सब्जेक्ट था उसमें एक चीज थी वो हमने नहीं पढ़ी थी, मैं अच्छा यार चलो थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं, थोड़ा कंसेप्ट आ जाएगा या कभी लाइफ में कभी ना कभी कोई चीज याद जाएगी, तो इस तरह से बेनिफिट। अगर दोस्तों भी आपस में लगबाजी उन्हें फिर मजे दी होती, तुम तो कह रहे कि तुम्हें आता है नंबर नहीं कैसे हो गया, इतने मजे दी दोस्त भी हो रहे और जेलसी भी होती है। मैं हैरान थी, मैं चल रहा थे तो गाल कर सुना छुट्टी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद को वसीब रमजान स्पेशल ट्रांसमिशन तरफ गाल थी पई है, दोस्तों के हमारे गाल थी पई। वैसे तो सब दोस्त होने हैं लेकिन पढ़ाई के मामले से सब दुश्मन बने नहीं हम होने नहीं अल्हम्दुलिल्लाह मेरा जो ग्रुप है ना हम लोग सारे इकट्ठे एक दूसरे को मैसेज करके पढ़ते हैं, अच्छा बस अभी इतना पढ़ लिया कल इतना कर लेंगे। इनफैक्ट ऐसे होता है कि अगर कोई एक सो गई है ना, अच्छा वो भी तो सो गई है चल छोड़ो हम भी कल कर लेंगे, अभी सो जाते, इस तरह से होता है। यानी ऐसा थी। लेकिन अगर टेस्ट नंबर ज्यादा अच्छे आ रहे हैं तो हमारे दोस्त एक को पूछते तुम तो कह रही थी तुम्हारी तैयारी नहीं, ये क्या है, नंबर ज्यादा कैसे आ गए, कंपैरिजन बड़ा चल देती है, कंपैरिजन चलता है। लेकिन पता है आपकी फ्रेंडशिप पे बेस करता है, आपकी फ्रेंडशिप किस लेवल की है, क्योंकि फ्रेंडशिप में आई डोंट थिंक सो कि इस तरह से कंपटीशन आता है या जेलसी ऐसा कुछ आता है। आपकी फ्रेंडशिप अच्छी है। इनफैक्ट हम लोग का जो ग्रुप है ना उसमें इस तरह से होता है, इसके मार्क्स ज्यादा, जिसके मार्क्स ज्यादा आएंगे उसको पता है कि पीटना है हम सबने। अच्छा मतलब अभी तक मारा नहीं है लेकिन ये होता है, अच्छा इसके मार्क्स ज्यादा आएंगे ना इसे पीट रहा है हम लोगों ने, लेकिन होता है ऐसे, काफी मैंने देखा है काफी फ्रेंड्स में होता है ऐसा। ठीक है अभी प्रोफेशनल लाइफ में अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा ग्रुप है, लेकिन पहले थी कुछ फ्रेंड्स ऐसी जिनमें था ऐसा कि मार्क्स ज्यादा आ गए, मार्क्स ज्यादा आ गए और क्यों आ गए जनाब, एक बड़ी ही टेंशन होती है आपस में। अच्छा अगर ऐसा गाल करेंगे है थ्रू आउट में स्टडी की गाल कर रहा था, केड़ा सब्जेक्ट जो तक बहुत ही बुरा लगा के न होना चाहिए है? मुझे जब एफएससी था तब तो फिजिक्स, हाँ ठीक है, और अब जो है वो एनाटॉमी थोड़ा बुरा लगता है क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा है, क्योंकि मसल्स है और यूजुअल इंसर्शन सारे एक तो मिक्स होता है। अच्छा है हमारे लिए तो बहुत ज्यादा अच्छा है, लेकिन थोड़ा बुरा इसलिए लगता था क्योंकि वो बहुत ज्यादा लेंथी, बोरिंग
تھوڑا بورنگ بہت سارے سبجیکٹ ہونے بورنگ ہونے اسٹارٹ میں کیونکہ ہمیں پتا نہیں تھا کیسے ہم نے پڑھنا ہے اس کو کیسے نہیں پڑھنا کرامنگ کر لیتے تھے تو اس لیے تھوڑا برا لگتا تھا لیکن اب صحیح ہے اب الحمدللہ کنسپٹ کلیئر ہے تو ٹھیک ہے صحیح صحیح اور ٹائم کیڑا مزے کا گزرا تھوڑا اگر اسکول گال کریں کالج میں انجوائے کیتا بہت زیادہ کیونکہ میرا کالج بھی ایسا تھا تو کانسرٹ اور اسپورٹس گالا ٹرپ یہ وہ بہت مزہ آتا تھا بہت زیادہ کیونکہ کافی زیادہ اسٹرینتھ تھی اسٹوڈینٹس کافی زیادہ اور اچھا لگتا ہے اسٹڈی کے علاوہ اگر ایکٹیویٹیز کی بات کریں تو حصہ سے گھندے رہندے ہوئے مطلب اسپورٹ والے پاسے اسپورٹس میں تھوڑا کم ہے لیکن جیسے اب یہ اسپیچ کمپٹیشن ہو گیا یہ ساری چیزیں ہو گئی ان میں کافی ہے الحمدللہ پوزیشن ہولڈر بھی ان ساری چیزوں میں زبردست اور مجھے یاد ہے اسکول لیول پہ ہوا تھا پورے ملتان کے کیمپسز تھے ہمارے اسکول کے بھی اور بھی اسکولس تھے ان میں بھی ٹاپ کیا تھا الحمد للہ ٹھیک ہے اچھا بہن بھاؤں میں مقابلہ تھے میں ٹاپر میں اپنی چھوٹی بہن کو سکھاتی ہوں وہ کیونکہ میرے بعد وہ بھی ایسی اسپیچ کمپٹیشن میں سارا پارٹیسپیٹ کرتی تھی میں اسے سکھاتی تھی اس کی چھوٹی چھوٹی غلطی نکالنی نہیں ایسے ہونا چاہیے زیادہ بہتر رہے گا غصہ بھی آتا تھا اچھا ٹھیک ہے کر لیا تم نے مجھے پتا ہے اور شوقی ہو رہی ہے لیکن نہیں اسے میں سکھاتی ہوں بھائی کیونکہ وہ بڑے ہیں تو ان کا تو ایک الگ ہی سسٹم ہے نا تو ہم لوگ ایک دوسرے کو سکھاتے ہیں ٹھیک اچھا دو بہنیں بھی ہوں ماشاء اللہ 4 بہنیں ہیں لیکن بہنیں کا ہونا بہت ضروری ہے بہت ضروری ہے کم از کم گپ شپ رہندی ہے فرینڈلی ماحول رہندے تھے ان کے فائدہ تھے کو بنا بھی لوڑ نہیں پہنچی تو آپس میں کافی ہوندے ہوئے گپ شپ گیدرنگ اچھی ہوتی ہے ساتھ مل کے بیٹھو تو بہت مزہ آتا ہے باتیں اچھی ہوتی ہیں چیزیں شیئر کر لو باتیں شیئر کر لو سب سے زیادہ بینیفٹ تو یہ چیزیں شیئر کریں نا بہن برا بالکل کرتے ہیں بہت کرتے ہیں میں تو آدھی زندگی تو بہنوں پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے حالانکہ اپنے پاس جتنا سامان ہو لیکن جو مزہ بہنوں کی چیزیں استعمال کرنے میں آتا ہے وہ لڑائی تھی میری فلاں ہے میری جوتی تم نے خراب کر دی میری فلاں ڈریس خراب کی ہے یہ ہوتا ہے کہ اچھا فرسٹ ٹائم نہ پہنو پہلے میں پہن لوں پھر آپ پہن لینا پہلے میں پہنوں گی پھر آپ پہن لینا اور فرسٹ ٹائم پہن لیا تو اچھا بس رات کو نہیں پہن کے سونا اور میرا نیا سوٹ پہنے گی تو آرام سے مست ہو کے سونا ہے وہ کوئی ٹینشن نہیں ہے وہ ریمائنڈ کرا رہے تھے آپ نے بھی تو پہنا تھا میرا پہلے صحیح اچھا بڑے مزے کے دور ہونے تھے جیسے لائف گزرے پہ ہونے یا پھر اسٹوڈنٹ لائف بڑا مزہ کرنے پہ انجوائمنٹ ہوتی ہے بہت سارے لوگ اسکول بڑے مزے لائے ہونے تھے شرارتیں کیتے ہونے دوستوں مل کے اور بہت سارے بنک بھی چل رہے پہ ہونے تھے لیکن میرے خیال لڑکیاں گھٹ بنک والے پاس آنے تھے بہت زیادہ ان پاس پہ ہے نا ہاں جی نہیں گرلس بھی بہت زیادہ بنک کرتی ہیں ورنہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی انسٹیٹیوٹ کی سیکیورٹی کتنی ہے اگر آپ کو الاؤڈ ہے وہاں سے باہر جانا گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ میں تو آسانی سے باہر چلے جاتے ہیں یا بہت بڑا ہوتا ہے ایریا تو آپ وہاں پہ کہیں پہ بھی چھپ سکتے ہو لیکن اگر پرائیویٹ انسٹیٹیوٹ ہے ہر کسی کی آپ پہ نظر ہے تو آپ بنک نہیں کر سکتے بالکل بھی نہیں کر سکتے اور لیکن مزہ آتا ہے کلاس میں بیٹھ کے بھی انجوائے کرنے میں کافی مزہ ہوتا ہے آپ اسے کرو ٹیچر کے ساتھ ریکویسٹ کرنے میں کہ آج نہ پڑھائیں وہ بھی ایک الگ چارم ہوتا تھا تو کافی یاد آتا ہے کہ وہ اسٹوڈنٹ لائف بہت اچھا ٹیچر نہ آئے ٹیچرز آ جاتے ہیں بہت کم چھٹیاں کرتے ہیں وہی نا پروفیشنل لائف آ گئی آپ نہیں کر سکتے ہر وقت نہیں کر سکتے خود سارے تک اندازہ پروفیشنل لائف میں بہت مشکل ہے چھٹیاں نان سیریس ایٹیٹیوڈ لگتا ہے کہ آپ ہر وقت چھٹی کر کے بیٹھے ہوں صحیح اچھا روب کتنا پوندے تھے ترا گھر مطلب تو پروفیشنل لائف آ گیا اور ڈاکٹر بن گیا کیا کتنا روب ہوندے تھے روب کوشش کرتی ہوں لیکن ویلیو کوئی نہیں ملتی کوشش ویلیو کرتی ہوں کیا وجہ ہے بھائی کیونکہ پہلے ہمیشہ سے میں بہت ہی جولی پرسنالٹی بہت مذاق کرنا یہ وہ اس طرح کی رہی ہوں اب کچھ سالوں میں ایسے ہوا کہ میں تھوڑی ڈیسنٹ بننے لگی ہوں یا پھر میچور ہونے لگی ہوں تو کوئی نہیں ویلیو دیتا سب کہتے ہیں ہمیں پتہ ہے کیسے ہو مزید گپ شپ کرے سناجی چھوٹی بریک لے کے تھے نا ویسے سر ناراض ویلکم بیک ناظرین خوش آمدید تک وسیب رمضان اسپیشل ٹرانسمیشن اور بالکل ساڈا بلکہ فوڈ کے پروڈکٹس بھی ہیں پہ حیدرآبادی اچاری گوشت ہے پیا اور دہی نہاری ہے بمبئی چاٹ مسالہ ہے پیا اور کری ندم ہے چکن کری جی بالکل چکن کری بھی ہے پیا اور مغلائی پلاؤ مسالہ بھی ہے سو ٹرائی کرے سو نوی نوی ریسپی ٹرائی کرے سو اور گھر والے کو خوش کرے سو اچھا گھر والے خوش تھے نا ویسے
हाँ जी, घर वाले अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुश होते हैं, बहुत प्राउड फील करते हैं, क्योंकि फैमिली में पहली ही डॉक्टर हूँ मैं। अच्छा, गुड, जबरदस्त। तो उसके अलावा स्टडी में भी सारा स्टडी का ड्यूरेशन अच्छा रहा है और बाकी सबसे इंटरेक्शन भी अच्छा रह जाता है, तो सब काफी खुश होते हैं। क्या शौक है इन पे स्टडी के अलावा? हाँ, स्टडी के अलावा मुझे जो है ना पोइट्री का बहुत ज्यादा शौक था हमेशा कुछ से। लिखा? बचपन में मैं बहुत लिखती थी, मेरी कलेक्शंस डायरीज बनी हुई हैं। कुछ याद है? अभी तो अब तो बहुत स्किप किया हुआ है मैंने, कुछ टाइम पीरियड से मैं जरूर सुनाऊंगी। हाँ। लेकिन जो है अब कुछ छोड़ा हुआ है। अब मैं कहती हूँ कि नहीं, हमें जो हम होते हैं, जो बचपन से हम होते हैं, हमें उस पर तवज्जो देनी चाहिए जरूर। फिर स्टडी में अब जो है ये 4-5 साल बहुत बिजी गुजरे, तो इसमें ऐसा कुछ नहीं। शायरा बनने का सोचा? नहीं, शायरा बनने का कभी सोचा नहीं था। मैंने लॉयर बनने का जरूर सोचा था। हाँ। कि मैं वकील बनूंगी। अभी भी मेरा ये है कि मैं जरा स्टार्ट है कि अभी मुझे बचपन से बोलती बहुत ज्यादा थी। हाँ। तो सब कहते थे हम बहुत अच्छी वकील बनोगी। हाँ। तो फिर जो आपके नसीब में होता है, फिर जिस तरह से फील्ड चलती आई, जो टाइम पीरियड चला, तो इसमें एडमिशन ले लिया। अच्छा, बचपन से कोई सोचे में है वल पता नहीं अगुवान की सारी जो सोच थोड़ी चेंज ये वाला से आपके हालात और हो जाते हैं कि आप इसमें बेहतर कर सकते हो या उसमें कर सकते हो, लड़कियों के लिए क्या अच्छा है क्या नहीं। तो हमें देखना पड़ता है हमारे मुल्क में क्या चल रहा है, इन सब के हिसाब से वो देखना पड़े, बाद में डिसीजन करना पड़े। और आप ऐसी फील्ड चूज करो ना जो आपके लिए रिस्पेक्टेबल हो। आप बाहर जाके लड़कियां काम कर रही हैं तो रिस्पेक्ट हो, रिस्पेक्ट हर फील्ड में ही होनी चाहिए। मेरा ख्याल है हमें हर बंदे को, हर पर्सन को इज्जत देनी चाहिए। लेकिन फिर भी होता है ना, आपका माहौल या माशरा इजाजत नहीं दे रहा होता कि आप ये नहीं कर सकते, ये नहीं कर सकते, कुछ ऐसी बातें आ जाती हैं। ठीक है। तो मुझे शायरी का बहुत शौक था। इसके अलावा मैं स्पोर्ट्स में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व हूँ, एथलीट हूँ। अच्छा, गुड, जबरदस्त। और इसके अलावा मैं कहूँ कि अब जो शौक है वो सिर्फ ये है कि जितना फ्री टाइम मिले उसमें सो जाओ या फिर मूवीज देख लो। अच्छा, वाकई स्टूडेंट टाइम ऐसा आगे पढ़ के खत्म हो गया और बाद दिल आधा पे कि लंबा रेस्ट होवे, नींद होवे और मूवी होवे, टाइम होवे। मैं कहती हूँ संडे आए तो 2-3 दिन का संडे आए संडे जो है वीकेंड बहुत ज्यादा हो। तो अब वो सारे शौक खत्म हो चुके हैं। कभी मैं सोचती हूँ तो मैं कहती हूँ कि जो निम्रा थी पहले वाली, वो तो बहुत पीछे रह गई है कुछ सालों में। लेकिन अब ये है कि स्टडी खत्म। पहले वाले निम्रा क्या है मैं जानना चाहता हूँ, और होने वाले निम्रा में क्या फर्क है, क्या चेंज के ये निम्रा? मैं खुद अपने आप को देखूं तो पहले मैं बहुत ज्यादा जो है बहुत ज्यादा इंटरेक्टिव, बहुत ज्यादा टॉकेटिव थी, बहुत बातें करनी, बगैर सोचे समझे बोल देने वाली, बहुत जॉली, हर जगह आना जाना। अब ये है कि थोड़ा सेंसिबल हो गई हूँ, बहुत ज्यादा नहीं, लेकिन मुझे खुद को लगता है कि थोड़ी सी सेंसिबल हो गई हूँ, थोड़ी सी मैच्योर कि हाँ जी हमें किससे बात करनी है, क्या बात करनी है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है, फैमिली को कितना टाइम देना है, बाहर क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। तो और थोड़ा सा कम बोलने लगी हूँ पहले की निस्बत। बोलती भी हूँ लेकिन पहले से थोड़ा कम। सुनती हूँ। अब जो है मैं दूसरों को समझने की कोशिश करती हूँ। पहले आदत क्या नहीं, पहले आदत नहीं थी। खुद ही बोलेंगे रांधे हवे कुछ दूसरों का पेन फील होना स्टार्ट हुआ है कि अगर अब पहले ऐसा था कि किसी ने कोई गलती कर दिया तो मेरा क्विक रिस्पॉन्स जाता था कि इसने ऐसा क्यों किया। अब ये है कि कोई गुस्सा भी करना है, अब जैसे रमजान है तो हमें सबको रोजा होता है, या कुछ भी कोई गलत बात कर भी देता है तो मैं कहती हूँ रिस्पॉन्स करने से पहले सोच लेती हूँ कि देखो उसका भी रोजा है या वो पूरा दिन की ड्यूटी के बाद है आया है यहाँ पर जो भी है, तो वो सफर कर रहा होगा, तो हमें अपने आप को कूल डाउन रखना चाहिए, रिस्पॉन्स नहीं देना चाहिए। अच्छा, कितनी मजेदार याद की है रमजान शरीफ सारे जहन में चाह रहे थे और सबको कूल डाउन रहना चाहिए थे, गुस्सा नहीं करना चाहिए या हाइपर नहीं थियणु चाहिए। इहो ही ॻाल्हि थींदी है कि रमजान शरीफ जो है तक तरबियत देने वास्ते ही होंदे ना, पूरे साल सा कोई महीना मिलते थे तरबियत वाला, और अल्लाह ताला का ही एक एहसान है कि नेमत है, इनाम है कि मैं अजर दे सा। वैसे तो सारे ही अजर अल्लाह ने देने थे, लेकिन मैं अल्लाह ताला में हर चीज डबल दुगना तिगना 70 गुना ज्यादा दे सा ही वजह न अल्लाह अपने आप को बदलेंदे पे होने, और ये वजह होती है कि पूरे साल अपने आप को अदर न बदल गिनो यही तरीके से चलते इस मत में तो बहुत ज्यादा। अच्छा, तरफ गफार बहुत शुक्रिया तो तशरीफ घेन के बहुत ही अच्छा लगा। और क्या मैसेज ऐसी देखने वाले को क्या आखना चाहते? सबको यही है कि रमजान है तो एटलीस्ट दूसरों का ख्याल करें, अपना ख्याल करें, अपनी फैमिली का ख्याल करें। और देखिए बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जिनके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, आप खाना वेस्ट करते हो उससे बेहतर है कि उनको भी दें। थैंक यू बहुत शुक्रिया। और तरफ नवेसी जनाब जी बल्कि पूरी तरफ पर एक थैंक यू।
اور بالکل شکریہ ادا کرے سو ایسا نمرادہ نمرہ عارف تشریف گھن کے آنتے میسیج گھن سو ہوندے کر پہلے ایسا نہ گفٹ ہے سمر کا پوری طرف گفٹ ہے پر ایک گھن جی تھینک یو. اور آج بھی کیا میسیج ویسی کیا آخنا چاہتے تھے نمرہ دیکھنا لے میرے بھیڑے کو بچیا کو؟ میں یہ کہنا چاہوں گی آپ سب اپنا خیال رکھیں, رمضان ہے, اپنے ساتھ والوں کا خیال رکھیں, خود بھی خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, اور اس کے علاوہ عید آنے والی ہے تو آپ لوگ اچھی اچھی ڈشز بنائیں, بہت مزے مزے گفٹ مل چکے ہیں, آپ ان سب چیزوں کو ٹرائی کریں اور اپنا خیال رکھیں. تھینک جناب بہت بہت شکریہ. اور نال ہی ناظرین عائشہ کو بھی سو اجازت اپنا خیال رکھے سو آپ لوگوں کا یعنی ارد گرد لوگوں کا بھی خیال رکھے سو خوش رہ سو اور یقین تو سو خوش رہ سو جو کرے ارد گرد لوگ خوش رہ سن تھے. عائشہ کو بھی سو اجازت اللہ سونے دے حوالے.